रमजान के महीने में बीवी से हम बिस्तरी करने के 3 बड़े सवाब जानकर आप हैरान रह जाओगे। शाम को अफ्तारी के बाद सुबह सहरी के वक्त खत्म होने से पहले ज़ौजैन जमा कर सकते हैं। जैसा कि कुरान मजीद में अल्लाह ताला का इरशाद है, तुम्हारे लिए रोज़ों की रातों में अपनी बीवियों के पास जाना हलाल कर दिया गया है। वो तुम्हारी पोशाक है और तुम उनकी पोशाक हो। अल्लाह को मालूम है कि तुम अपने हक में खयानत करते थे, उसने तुम्हारे हाल पर रहम किया और तुम्हें मुआफ फरमा दिया। बस अब रोजे की रातों में बेशक उनसे जमा किया करो और उनसे मुबाशरत किया करो जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए लिख दिया है। रमजान अल मुबारक में दिन के वक्त रोजे की हालत में मियाँ बीवी का हम बिस्तरी करना मना है। अलबत्ता गरूब आफ्ताब से लेकर सहरी का वक्त खत्म होने से पहले तक मियाँ बीवी का अज़दवाजी ताल्लुकात कायम करना जायज है। वाज़ेह रहे कि रमजान अल मुबारक में रोजे की हालत में बीवी से हम बिस्तरी करने से रोजा फासिद हो जाएगा। सच्चे दिल से तौबा और इस्तिग़फ़ार करना लाजिम होने के साथ साथ कज़ा और कफ़ारा दोनों लाजिम होंगे, यानी एक तो रोजा बतौर कज़ा रखने के साथ एक रोजे के कफ़ारे में 60 रोजे मुसलसल रखना वाजिब है। लेकिन अगर मुसलसल 60 रोजे रखने की ताकत ना हो तो 60 मस्कीनों को खाना खिलाना वाजिब होगा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि एक शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज किया कि ये बदनसीब रोजे में अपनी बीवी से जमा कर बैठा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे पास इतनी ताकत नहीं है कि एक गुलाम आजाद कर सको? उसने कहा, नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर दरियाफ्त फरमाया, क्या तुम पे दर पे 2 महीने रोजे रख सकते हो? उसने कहा कि नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर दरियाफ्त फरमाया, क्या तुम्हारे अंदर इतनी ताकत है कि 60 मस्कीनों को खाना खिला सको? अब भी उसका जवाब नफी में था। रावी ने बयान किया कि फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक थैला लाया गया जिसमें कुछ खजूरें थी। अर्क जंबील को कहते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसे ले जा और अपनी तरफ से मोहताजों को खिला दे। उस शख्स ने कहा कि मैं अपने से भी ज्यादा मोहताज को हूँ, हालांकि इस पूरे हमारे दरमियान कोई घराना ऐसा नहीं जो हमसे ज्यादा मुताज नहीं। आपने फरमाया, फिर जा अपने घर वालों को ही खिला दे। हमारे मुआशरे में एक सवाल हमेशा जहनों में रहता है कि रमजान के महीने में बीवी से हम बिस्तरी करना कैसा है। रमजान में बीवी से हम बिस्तरी जायज है, बल्कि मना इसलिए है कि रोजे की हालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अपनी बीवियों से जमा ना करो, उससे रोजा टूट जाएगा और उसको सख्त गुनाह भी दिया जाएगा। जिस तरह खाने पीने से ख्वाहिशात को रोका जा सकता है, इस तरह बीवी की ख्वाहिशात से भी परहेज किया जाए तो ये दिन के वक्त रोजे की हालत में मना है। लेकिन रात के हिस्से में बीवी से मुलाकात कर सकता है अगर चाह दोनों बगैर रोजे से हों, किसी वजह से मजबूरी के तहत रोजा ना रख सकते हों तो दिन के हिस्से में भी कर सकते हैं, लेकिन रोजे की हालत में मना है। नाज़रीन, रमजान अल मुबारक में हम बिस्तरी के 3 बड़े फ़वाइद मुलाहिज़ा फरमाएं। पहला बड़ा फायदा यह है कि औलाद नेक पैदा होती है, क्योंकि रमजान शरीफ के महीने में अल्लाह ताला अपनी खास रहमतें और बरकतें नाज़िल फरमाता है। इस महीने में लोग इबादत करते हैं, नमाज, रोजा और अल्लाह की इबादत में मशगूल रहते हैं, जिसकी वजह से दिल रोशन हो रहता है। दिल में नई ताजगी और ईमान में एक नई हरारत पैदा होती है, जिसकी वजह से मर्द और औरत का जो पानी है, जिस पानी के जरिए अल्लाह ताला एक इंसान का वजूद पैदा करता है, तो उस पानी में भी निखार पैदा करता है। वाज़ेह हुआ कि अल्लाह के वली जिनकी औलादें नेक पैदा होती थी और अब भी होती हैं, तो उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ ये है कि वो इबादत करते हैं, जिसकी वजह से तो उनका दिल तो रोशन होता ही है, उनका ईमान एकदम नूरानी होता है। उनके अलावा इसके अलावा अल्लाह ताला इस मखसूस पानी को भी निखार देता है, जिसके जरिए होने वाली औलाद नेक पैदा होती है। इस पानी में नेक तासरात पैदा फरमा देता है, अच्छे तासरात पैदा होते हैं। इबादत के जरिए इस पानी में निखार पैदा होता है, तो इसलिए औलाद नेक पैदा होने की काफी हद तक उम्मीद होती है। दूसरा फायदा यह है कि रमजान अल मुबारक के महीने में मुबाशरत करने से शैतान की शरारत से मियाँ बीवी महफूज रहते हैं, क्योंकि रमजान अल मुबारक के महीने में शैतान को कैद कर दिया जाता है। वाज़ेह रहे कि रमजान अल मुबारक के अलावा और दिनों में शैतान खलवत गाह में दाखिल होता है,
میاں بیوی جب اپنی خواہشات کو پوری کر رہے ہوتے ہیں وہاں داخل ہو جاتا ہے اور اپنے تاثرات عورت کی شکم میں داخل کر دیتا اور اپنی شرارتیں کرتا ہے، جس کی وجہ سے شیطانی شرارتوں والی اولاد پیدا ہوتی ہے۔ اب آپ بڑے حیرت سے سوچ رہے ہوں گے کہ آخر کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے۔ جب بچہ پیدا ہوتا ہے تب شیطان آ جاتا ہے بچے کو پریشان کرنے کے لیے، اس کے ساتھ شرارتیں کرتا ہے۔ بچہ کافی پریشان رہتا ہے تو اس لیے بچے کی پیدائش پر اذان پڑی جاتی ہے تاکہ بچے کو راحت ملے اور شیطان بھاگ جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اذان دینے سے شیطان کافی میل دور بھاگ جاتا ہے، تو اس لیے اذان دینے میں دیر نہ کی جائے۔ بچے کی جیسی ہی پیدائش ہو جلد سے جلد اس کے کان میں اذان دے دیا کرے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب موت کا وقت قریب آتا ہے تب بھی شیطان اپنی شرارت سے باز نہیں آتا، تب بھی وہاں آ جاتا ہے اور اس کو پریشان کرتا ہے تاکہ اس کی زبان سے کچھ غلط نکلے اور کلمہ طیبہ زبان سے نہ نکل سکے۔ تو اس لیے وہاں پر موجود حضرات ہوتے ہیں تو انہیں چاہیے کہ کلمہ شریف زور زور سے پڑھیں تاکہ مرنے والے کو کلمہ یاد آ جائے اور وہ بھی کلمہ پڑھ لے۔ جب انتقال ہو جاتا ہے تب بھی وہ پیچھا نہیں چھوڑتا، قبر میں بہکانے کے لیے پریشان کرنے کے لیے آ جاتا ہے تاکہ یہ سوالوں کے صحیح جواب نہ دے سکے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ شیطان کافی حد تک دور بھاگ جاتا ہے، جس کی وجہ سے اذان دی جاتی ہے۔ اس طرح میاں بیوی جب خصوصی ملاقات کرتے ہیں تو اس دوران بھی شیطان اپنی شرارت سے باز نہیں آتا اور اپنے تاثرات داخل کرنے کی کوشش میں رہتا ہے۔ تو اس سے بچنے کے لیے بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم بستری کی دعا بتائی، لیکن رمضان کے مہینے میں شرارت نہیں کر پاتا کیونکہ رمضان کے اس مقدس مہینے میں شیطان کو زنجیروں میں پکڑ کر قید کر دیا جاتا ہے۔ تیسرا بڑا فائدہ یہ ہے کہ اس مہینے میں جمع کرنے سے زیادہ ثواب عطا کیا جاتا ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ رمضان کے مہینے میں جب کوئی نیکی کی جائے یا برائی کی جائے تو دونوں کا بدلہ 70 گنا دیا جاتا ہے اور جمع کرنا ثواب ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب میاں بیوی ہم بستری کریں تو کیا ان کو بھی ثواب دیا جاتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جی ہاں، اگر وہ ضد نہ کرے تب کیا ان کو عذاب نہیں دیا جاتا؟ اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جمع کرنے سے بھی اللہ تعالیٰ ان کو ثواب عطا فرماتا ہے، اور جب رمضان کے مہینے میں جمع کیا جائے گا تو 70 گنا زیادہ ثواب عطا کیا جائے گا۔ یہ 3 بڑے فائدے ہیں رمضان میں جمع کرنے کے، لیکن خیال یہ رہے کہ روزے کی حالت میں ہم بستری نہ کی جائے ورنہ آپ سخت سے سخت گناہ کے مرتکب ہوں گے۔ واضح ہوا کہ رمضان المبارک میں طلوع فجر سے غروب آفتاب تک یعنی روزے کی حالت میں بیوی کے ساتھ ہم بستری کرنا جائز نہیں۔ بیوی کے ساتھ ازدواجی تعلقات قائم کرنے میں کوئی مذائقہ نہیں۔ اگر رمضان میں روزے کی حالت میں اپنی بیوی سے ہم بستری کی تو روزہ فاسد ہو جائے گا اور استغفار لازم ہونے کے ساتھ ساتھ قضا اور کفارہ دونوں لازم ہوگا۔ ایک روزہ قضا رکھنے کے ساتھ ایک روزہ کفارے میں 60 روزے مسلسل رکھنے واجب ہوں گے۔ سونے کے ساتھ رمضان کے احترام کی وجہ سے دن کا باقی وقت باقی روزہ داروں کی طرح بھوکا پیاسا رہنا ہوگا، اور اگر دائمی مرض یا زیادہ بڑھاپے وغیرہ کسی شرعی عذر کی بنا پر واقعتاً کفارے کے روزے نہ رکھنے پر قادر ہو تو 60 مسکینوں کو 2 وقت کا کھانا کھلانا اور 60 مسکینوں کو صدقۃ الفطر ادا کرنا ہوگا۔ اللہ پاک ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔